अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपकी मेज़बान फाइका हुसैन हाजिर हुई है एक नई वीडियो के साथ। द न्यूज़ ऑफ वर्ल्ड में आपका वेलकम है। आपने सबसे पहले तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं ये कहना चाहूँगी कि आपने हमारी वीडियोस को कंप्लीट वॉच करना है और हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक करना है, कमेंट में अपनी राय बतानी है और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल नहीं भूलना, ताकि आने वाली वीडियो से आपको जल्दी आगाही मिल सके। तो लेट स्टार्ट, हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। द न्यूज़ ऑफ वर्ल्ड में हम आपको इंटरनेशनल की डिफरेंट खबरों से आगाही फराहम करते हैं, ताकि आप लोगों को पता चलता रहे कि इंटरनेशनल मामला क्या चल रहे हैं और इंटरनेशनल पे आखिर दुनिया में हो क्या रहा है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो IMF से रिलेट है। IMF से रिलेट इस बात से टॉपिक रिलेट है क्योंकि पाकिस्तान में IMF का बहुत ही ज्यादा रोल अदा किया जाता है और वो रोल इस कदर अदा किया जाता है कि अगर देखा जाए तो पाकिस्तान को जब भी कर्जों की जरूरत पड़ती है तो वो IMF से कर्जा उठाता है। तो अब भी यही हो रहा है कि पिछली हुकूमत में भी जब थोड़ी देर में हमारे वजीर आजम थे जो पहले भी हैं और अब भी हैं, उन्होंने पाकिस्तान की इकोनॉमी को बेहतर करने के लिए उनके पास पैसे नहीं थे, जब उन कौमी खजाने में पैसे नहीं थे तो उन्होंने IMF से मदद की थी। लेकिन IMF मदद एक शर्त पे करता है, जब उनके सारे ऑर्डर को माना जाता है। लाइक वो जो कहेंगे, अगर हमें उनसे हेल्प चाहिए होती है तो वो जो कहते हैं हमें वैसा ही करना पड़ता है। लाइक अगर डॉलर का रेट ऊपर जाता है तो इट्स मीन कि हमारे इधर महंगाई ज्यादा हो जाती है, पेट्रोल की कीमत बढ़ जाती है, सब्जियों की कीमत बढ़ जाती है, ऑलमोस्ट हर चीज की कीमत बढ़ जाती है। तो इस बात से अंदाजा ये होता है कि अगर हम लोग IMF से हेल्प आउट ना लें और अपने मुल्क को खुद चलाने की कोशिश करें तो ये भी हमारे लिए बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। तो नाजरीन, आज की खबर हमारी ये है कि वीडियो में मैं अपनी वीडियो का आगाज करती हूँ। IMF से रिलेट थी। IMF के बारे में तो आपको पता ही होगा और IMF ने अब भी तस्दीक कर दी है कि पाकिस्तान एक तबाहकुन रास्ते की तरफ मौजूद हो चुका है। तो नाजरीन, IMF की तरफ से क्या तस्दीक की गई? IMF की तरफ से तस्दीक किया गया पाकिस्तान अपनी तबाही की हद को छूने वाला है। IMF की पाकिस्तान को हतमी वार्निंग के बाद चाइना, सऊदी अरब क्या करने वाले हैं। IMF की बहुत सी रिपोर्ट आई हुई हैं, लेकिन अब जो रिपोर्ट आई है उसमें वो ये बता रहा है कि पाकिस्तान जो है तबाहकुन रास्ते की तरफ गामजन हो चुका है। पाकिस्तान के 25 करोड़ आबादी जो है उनका मुस्तकबिल दाव पे लग चुका है और वो ये IMF का कहना है। और IMF ने इस दफा जो अपनी रिपोर्ट में बयानिया दिया है, इंडिकेट किया है कि पाकिस्तान जो है वो तबाही की तरफ तो जा चुका है, लेकिन पाकिस्तान आने वाले दिनों में लोगों का बहुत ज्यादा नुकसान होने वाला है। महंगाई अरूज पे जाने लगी है, जिसमें आम आदमी, आम तबका बहुत ज्यादा पिसने वाला है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इस आर्टिकल में IMF बिल्कुल क्लियरली बता रहा है कि पाकिस्तान को कह रहा है कि पाकिस्तान में मुल्की सियासी इस्तेकाम इतना ज्यादा बदल चुका है कि वो अदम इस्तेकाम में बदल चुका है। और जब पाकिस्तान का सियासी इस्तेकाम बदलता है तो पाकिस्तान के हालात बिगड़ना शुरू हो जाते हैं। और ये हर लिहाज से बेहतर है कि अगर पाकिस्तान की इकोनॉमी को बेहतर किया जाए, सियासी इस्तेकाम को बरकरार रखा जाए, उसका दबाव दुनिया के ऊपर इतना ज्यादा ना डाला जाए तो पाकिस्तान भी तरक्की कर सकता है। लेकिन IMF ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि उनका हाल ये IMF ने जो अपनी रिपोर्ट में कहा है कि पाकिस्तान तबाहकुन रास्ते पे है और इसका कोई हल नहीं है। आने वाले दिनों में IMF की ये पेशन गोई है पाकिस्तान के लिए और वो ये भी कहता है कि जी इसका हल तो कोई नहीं है, हल इसका सिर्फ इतना है कि बातचीत की जा सकती है, आपस में बैठ के मामलात को सोल्व किया जा सकता है। IMF से मजीद अगर कर्जा लेना चाहे तो उनकी मजीद शराइत को माना भी जा सकता है। IMF का कहना ये है। और अब जो IMF कहना चाह रहा है उसने इंडिकेट भी कर दिया कि पाकिस्तान को तबाही से अब कोई नहीं रोक सकता, ये IMF का कहना है। लेकिन बदलते हालात अल्लाह ताला जानता है कि अल्लाह ताला ने क्या सोचा हुआ है पाकिस्तान के बारे में और आने वाले दिनों में पाकिस्तान के हालात कैसे होंगे। ये IMF सिर्फ अपनी बात, कहते हैं ना टेवे लगा देना या वो पंजाबी लफ्ज होता है या तुक्के मारना, बस IMF ये काम कर रहा है इस टाइम। लेकिन क्या पता पाकिस्तान की सियासी इस्तेकाम बेहतर भी हो सकती है, इकोनॉमी भी बेहतर हो सकती है। आने वाले दिनों में क्या पता हमारी हुकूमत ज्यादा बेहतर इस्तेकाम पैदा कर सके। तो अब मैं आपको ये बताती हूँ कि उन्होंने कहा क्या है और आखिर करना क्या है, क्योंकि पहले ऐसी रिपोर्ट कभी सामने नहीं आई। लेकिन IMF ने अब IMF की तरफ से जो डेलीगेशन आया है और कि उन्होंने कहा है कि 16 मई को उन्होंने पाकिस्तान को ये फॉर्म इम्प्लीमेंट करनी है। तो अगर उन्होंने फॉर्म इम्प्लीमेंट करना है तो इट्स मीन के हमारे जो वजीर आजम है, CM पंजाब है, वो IMF के साथ कुछ मुआहदे
معاہدے بھی طے کریں گی. تو دیکھا جائے تو معاہدے اس طور پر طے کیے جاتے ہیں کہ جی چلو آپ ہمیں تھوڑا قرضہ دے دو, ہم آپ کے کہنے پر مہنگائی اتنی بڑھا دیتے ہیں, ڈالر کو اتنا اوپر لے جاتے ہیں. تو جب ڈالر اوپر جاتا ہے تو آپ کو پتا ہے کہ پاکستان میں آٹومیٹکلی ہی مہنگائی بہت زیادہ ہو جاتی ہے. تو یہ آئی ایم ایف کا اس وقت کا ڈیلیگیشن ہے. میں یہ بتا رہی تھی کہ جو آئی ایم ایف کی طرف سے ڈیلیگیشن آپ کو آیا ہے اور جو انہوں نے 16 مئی کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے بھی کہنا ہے ان کو, اور 16 مئی بھی کوئی دور نہیں ہے, یہ کوئی چند دنوں کے بعد ہے. تو آئی ایم ایف کرنا کیا چاہ رہا ہے اور آئی ایم ایف چاہتا کیا, اور سب سے زیادہ ہائی لائٹ کرنے والی چیز یہ ہے کہ ملک میں سیاسی استحکام اتنا عروج پر چلا گیا ہے, سیاسی حالات نے ٹینشن والے ہیں, اتنی ٹینشن عروج پہ چلی گئی ہے کہ ہر کوئی تباہ کن کی طرف ہی جاتا جا رہا ہے. جو بھی دیکھے سیاسی حالات کے بارے میں بات کر رہا ہے, جو بھی دیکھے سیاسی حالات کو ڈسکس کر رہا ہے, اور اتنی ہائی لائٹ سٹوری کی جاتی ہے کہ جو ان میں ملوث ہوتے ہیں ان کو بھی. اس نے یہ بھی بتایا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ ڈاؤن سائز رسک یعنی کہ نچلی سطح پر تباہی کے جو رسک ہیں بہت ہی ہائی لیول پر ہیں. یعنی حیران بات یہ ہے کہ اتنا بڑھ چکا ہے کہ پاکستان کو تباہ ہونے سے اب کوئی نہیں روک سکتا. یہ آئی ایم ایف اپنی امپلیمنٹ اپلیکیشن ڈیلیگیشن میں بار بار ایک ہی بات کو ریپیٹ کر رہا ہے کہ پاکستان کو تباہی سے اب کوئی نہیں روک سکتا, کیونکہ پاکستان میں سیاسی استحکام زیادہ ہے, سیاسی ٹینشن بہت زیادہ ہے, اور اس قدر عروج پر ہے کہ انہیں اپنی اکانومی کی تو کوئی ٹینشن نہیں ہے, لیکن سیاسی حالات اس قدر اوپر جا چکے ہیں, تباہ کن کی طرف جا چکے ہیں کہ آئی ایم ایف نے بھی یہ پیشن گوئی کی ہے کہ جی پاکستان اب جو ہے تباہ کے راستے پر ہے. تو ان کا کہنا مزید یہ ہے کہ حکومت کے حکمران آئی ایم ایف کی پالیسی کو ماننے کے لیے تیار ہیں کہ نہیں ہیں. اب یہ تو ہماری حکومت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہماری حکومت آئی ایم ایف کی جو بنائے گی پالیسی ہے, ڈیلیگیشن جو انہوں نے دینا ہے 16 مئی کو, اس پہ امپلیمنٹ کرنے کے لیے تیار بھی ہے کہ نہیں ہے. لیکن یہ دیکھا جائے تو پاکستان اگر ہمارے پہلے بھی آئی ایم ایف سے قرضہ لے چکا ہے تو اٹس مین کہ اگر اب بھی اس کو ضرورت ہے پاکستان کو تباہی کے راستے سے بچانے کے لیے, تو آئی ایم ایف کی کہی ہوئی بات کو ہمیشہ ہی مانے گا. بالکل ایسے ہے, جو وہ کہے گا اس کو ماننا پڑے. اور آئی ایم ایف کو بھی یہ لگتا ہے کہ جو سیاسی استحکام ہے وہ ختم نہیں ہو رہا, وہ تباہ طرف جا رہا, اسی لیے وہ اپنی پالیسی کو اس قدر مشکل ترین بنا رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں مہنگائی بھی زیادہ ہوگی, عام آدمی کی زندگی اور مشکل ہو جائے گی. لیکن کیا کریں, اگر پاکستان کو تباہی کی طرف سے بھی بچانا ہے, اکانومی کو بہتر بھی کرنا ہے, تو ہمیں آئی ایم ایف کی مدد تو لینی ہے. تو سننے میں آتا تھا کہ تھوڑی دیر پہلے اگر دیکھا جائے تو تھوڑے دنوں پہلے یہ بھی خبر آئی تھی کہ جی سعودی عرب کے جو صدر ہیں وہ پاکستان کا دورہ بھی کریں گے. لیکن صرف اتنی سی خبر ریلیز ہوئی تھی کہ وہ پاکستان آئیں گے, پاکستان کا دورہ کریں گے. اور اگر یو نو ڈیٹ کہ سعودی عرب سے بھی کوئی ان کا صدر آتا اور پاکستان کا دورہ کرتا, تو اٹس مین کہ انہوں نے کوئی انویسٹمنٹ کے لحاظ سے کوئی میٹنگز کرنی ہوتی ہیں, پاکستان کو جو ہیلپ آؤٹ کی ضرورت ہوتی ہے اس سے ریلیٹ انہوں نے میٹنگ کرنی ہوتی ہے. تو لیکن ابھی تک جو سعودی کے صدر تھے وہ بھی نہیں پہنچے پاکستان. بس یہ سننے میں آیا تھا کہ وہ پاکستان آئیں گے, لیکن وہ پہنچے نہیں. تو اٹس مین کہ دیکھا جائے کہ سعودیہ اور جو چین ہے یہ بھی پاکستان کی ہیلپ آؤٹ کرتا ہے, لیکن ہیلپ آؤٹ اس قدر کی جاتی ہے جب آئی ایم ایف پاکستان کو قرضہ دیتا ہے. جب آئی ایم ایف پاکستان کو قرضہ دیتا ہے تو اٹس مین سیکیورٹی ہوتی ہے, اور وہ قرضہ تب دیتا ہے تب انہوں نے یہ اس بات کا اندازہ لگایا کہ اگر آئی ایم ایف نے قرضہ دیا تو سعودی اور چین بھی پاکستان کی ہیلپ آؤٹ کرے گا اس کی اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے. تو اب دیکھتے ہی ہیں کہ 16 مئی کو آئی ایم ایف کی طرف سے کیا پیشن گوئی ہوتی ہے, کیا ڈیلیگیشن آتا ہے, کیا حکومت اس پہ امپلیمنٹ کرتی ہے کہ نہیں کرتی, کیا عام عوام کے بارے میں سوچے گی یا اپنے بارے میں سوچے گی, یہ کسی کو نہیں پتا. یہ صرف اللہ تعالیٰ کو پتا ہے. اگر آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ جی پاکستان تباہی کی طرف ہے تو ایسا بھی نہیں ہو سکتا, کسی کے کہنے پہ کچھ نہیں ہوتا. دیکھا جائے تو سب چیزوں کے جو معاملات ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. میں آپ لوگوں کو آئی ایم ایف کے بارے میں بتا رہی تھی. اب 16 مئی کو دیکھتے ہیں کہ آئی ایم ایف کیا ڈیلیگیشن دیتا ہے, حکومت اس پہ امپلیمنٹ کرتی ہے کہ نہیں کرتی. اسی کے ساتھ اگر میری ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی تو آپ لوگوں نے کمنٹ میں مجھے اس کی رائے ضرور دینی ہے, اور اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.